बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पब्लिक पल्स। मैं हूं नम्रता तारिक। नाज़रीन, आपको पता है कि आज किसकी गूंज है? पूरे मुल्क में एक ही बात है, एक ही आवाज़ सुनाई देती है, वो ये कि तहरीक इंसाफ का जलसा, इस्लामाबाद का बंद हो जाना, तमाम तर कारकुनान का इस्लामाबाद पहुंचना और ये जो एहतजाजी धरना है उसमें अगर देखा जाए तो ये जलसे जुलूसों की जो सियासत है, इसमें शहर इक़्तिदार के जो बासी हैं, खासतौर पर इस्लामाबाद के, सो पर्टिकुलरली दे आर सफरिंग अ लॉट। इस टाइम इनका जीना मुहाल हो चुका है। हुकूमत जो है वो अपनी तरफ से कार्रवाई कर रही है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी तरफ से कार्रवाई कर रही है अभी। लेकिन कुछ देर पहले खबर ये आई कि मोहसिन नकवी साहब की और बैरिस्टर गोहर की आपस में टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है, जिसमें हम लोग शायद ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अभी प्रोग्राम में, बल्कि इसके पहले हिस्से में हम डिस्कस करेंगे भी कि हो सकता है कोई ब्रेक थ्रू की कोई बात हुई हो, कोई इम्कान जाहिर किया जा सकता है कि भाई इन लोगों ने सेटल करने की कोई कोशिश की है। लेकिन अभी कुछ मजीद खबरें भी हमारे सामने आना शुरू हो चुकी है। हमारे जो जराए इस वक्त हमें ये बता रहे हैं कि जो पहले तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑब्वियसली यही प्लान था कि इस्लामाबाद आना है, लेकिन अभी लाहौर और पंजाब के जो कारकुनान हैं उनके हवाले से खबरें ये आ रही हैं कि तहरीक इंसाफ की क़यादत का लाहौर और जो पंजाब के लिए एहतजाजी प्लान है उसको जरा तब्दील किया गया है। अब जो वहां के लोग हैं वो वहीं पे ही, अरकान असम्बली भी और जो दीगर टिकट होल्डर्स हैं, दीगर कारकुनान, वो लाहौर में ही एहतजाज करेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कारकुनान होंगे, ये बत्ती चौक बताया जा रहा है जहां पे एहतजाज करने के बारे में प्लान करें। सलमान अकरम राजा साहब जो हैं वो इसकी क़यादत करेंगे, इसको लीड करेंगे। और ये जो फैसला किया गया है तहरीक इंसाफ की जानिब से वो इसलिए किया गया क्योंकि रास्तों की बंदिश है, इस्लामाबाद आना बहुत मुश्किल है, इसलिए उन्होंने ये एक अल्टरनेट किस्म का अपना रास्ता इख्तियार करने की कोशिश की है। सो वी आर गोइंग टू बी टॉकिंग अबाउट दैट। आमिना शेख हमारे साथ मौजूद हैं और साद रसूल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। आई वेलकम यू बोथ। साथ साथ क्या होने जा रहा है कल? जो टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई, वैसे तो उसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले से मुतालिक आगाह किया गया है, लेकिन आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कोई ब्रेक थ्रू हो सकता है, कोई आगे पीछे हो सकती है? से मेरा ख्याल है कि क्योंकि इसमें हुकूमत इन्वॉल्व है और ये रियल न्यूज हो सकती है, तो शायद आमिना का पॉइंट ऑफ व्यू हम जरूर लेंगे, लेकिन आपको क्या लगा? इस पे इन्फॉर्मेशन हो तो वो दे दें, तो फिर हम इस पे थोड़ा एनालिसिस। चले फिर आमिना से पहले पूछ लेते हैं। आमिना, आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है कि आपकी, जाहिर है मोहसिन नकवी साहब की जब बात हुई उसके बाद आपने अपने दीगर कारकुनान से, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लीडरान से बात की होगी, क्या कह रहे हैं वो, क्या बातचीत हो रही है इस वक्त? देखिए, एक मैसेज बहुत क्लियरली जो है दे दिया गया है, बता दिया गया है कि इस वक्त उनको धरना करने की, जलसा करने की, एहतजाज करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती क्योंकि एक सेंसिटिव टाइम है। मोहसिन नकवी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये बताया 24 को जो प्रेसिडेंट हैं बेलारूस के, उनका वफ्द यहाँ पहुँचेगा, 25 को वो खुद यहाँ पहुँचेंगे और 27 तारीख तक वो तमाम लोग जो है यहाँ पे मौजूद रहेंगे। सो इन द लाइट ऑफ दैट इस वक्त PTI को बताया गया है कि इस वक्त किसी किस्म का एहतजाज या रास्ते रोकना या सारा कुछ। और मैं एक और चीज़ भी मेंशन करना चाहूँगी कि कल साद साहब ने कहा था कि अभी तक तो कोई ऐसी बात नहीं हुई और आप लोग अभी से जुल्म और बर्बरियत की बातें कर रहे हैं। मुझे नहीं पता आज सुबह जो लोग काफिले डिफरेंट शहरों से निकले हैं इन्होंने देखे हैं या नहीं, क्योंकि उन्होंने अपनी सफ़ेद रंग के कपड़ों के ऊपर लाल खून जैसे दिखने वाली स्याही से लिखा हुआ है कि शहादत होगी या इनकलाब होगा। सो अगर ये भी जो है ये इंतशार नहीं है और लोगों को बहकाना और लोगों को इंसाइट करना नहीं है, तो आई डोंट नो व्हाट इज। सो गवर्नमेंट की लाइन इसके ऊपर बड़ी क्लियर है और ये चीज़ बहुत क्लियरली जो है उनको कर दी गई है। बल्कि साथ साहब से मैं पूछना चाहूँगी, मेरे से ज़्यादा सीनियर लॉयर हैं, हमारे उस्ताद की जगह है, कि हाई कोर्ट ने भी जो है इन लाइट ऑफ ऑल दीज इवेंट्स एक जजमेंट भी दिया है, ऑर्डर भी दिया है कि इस तरह का एहतजाज इस वक्त नहीं किया जा सकता। सो प्लीज़ उसके ऊपर भी मुझे ये बता दें, गाइड कर दें कि इनकी क्या राय है उस ऑर्डर के बारे में, इनकी क्या राय है, और बाकी फिर वी कैन टेक इट। गवर्नमेंट का पॉइंट ऑफ व्यू आगे वो नहीं करने देना। मैडम को पहले कानून के पर्सपेक्टिव के लिए गुजारिश करता चलूं कि हमारी तो हमेशा से ये आइडिया रहा है, पॉइंट ऑफ व्यू रहा है कि अदालत के हर ऑर्डर को मानना चाहिए, लेकिन हमें हुकूमत ने सिखाया इलेक्शन 90 दिन में ना करवा के सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर नहीं माना जा सकता। जब उनकी मर्जी हो, जब आपके पॉलिटिकल बेनिफिट्स हों, तो पार्टीज, हुकूमती पार्टीज सुप्रीम कोर्ट के, make a right. Are you justifying that? Because one order was not acted upon, so no other order should be acted upon. मैडम मेरी अगर बात सुन लेना, टू रॉन्ग्स के अंदर भी हम आते हैं कि पहले तो बोथ द टू रॉन्ग्स वर योर्स, कि पहले आपने इलेक्शन वाला ऑर्डर इंप्लीमेंट नहीं किया, तो अदालतों की तकवीयत में, अदालतों की अथॉरिटी के अंदर एक फर्क पड़ा। लोगों को समझ आई, पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में लोगों को समझ आई कि अदालत का ऑर्डर ना भी माने तो कुछ नहीं होता। फिर आपने मखसूस नशिस्तों वाला ऑर्डर भी आपको डायरेक्शन दी गई, आपने वो भी नहीं माना, लोगों को समझ आई कि वाकई कुछ नहीं होता। सुप्रीम कोर्ट तक का अगर ऑर्डर जो है अपनी सियासी वाबस्तगी की वजह से कोई शख्स ना माने, ख्वाह वो हुकूमत वक्ती हो,
تو کچھ نہیں ہوتا. یہ سبق لگتا ہے کہ جہاں پہ بہت سی غلط باتیں پی ٹی آئی کے اندر ہوئی ہیں، اس میں سے ایک پی ٹی آئی کے اندر غلط بات یہ ہوئی ہے کہ انہوں نے نون لیگ سے یہ سبق سیکھ لیا ہے کہ عدالتی فیصلے نہ مانے تو کوئی بات نہیں، تو کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم پی ٹی آئی کی اس بات کے بھی خلاف ہیں کہ عدالتی فیصلے آج نہ مانے. ہم نون لیگ کے جو آج تک فیصلے کنٹینیوئنگ رانگ چل رہے ہیں، ابھی تک الیکشن کمیشن کا ریزرو سیٹس والا آرڈر نہیں مانا گیا، آج بھی آپ کے اوپر وہ بائنڈنگ ہے. جب آپ نے یہ روایت ڈالی میڈم، ہم آپ کی حکومت کو اس وقت بھی بصد احترام سر دست گزارش کر رہے تھے کہ آپ بطور حکومت یہ دروازہ لوگوں کے لیے نہ کھولیں کہ جہاں پہ ہمیں سیاسی چیز پہ کوئی آرڈر پسند آئے گا ہم مان لیں گے، جہاں پہ ہمیں ہماری سیاسی انٹرسٹ کی وجہ سے ہمیں آرڈر نہیں پسند آئے گا تو خواہ فل کورٹ سپریم کورٹ کا 15 ممبر کا آرڈر ہو ہم اس کو نہیں مانیں گے اور ہر قسم کا کام کریں گے، بآواز بلند کریں گے، اسپیکر نیشنل اسمبلی جیسے بیانات دیں گے اور نہیں مانیں گے. اس طرح کی روایت لگتا ہے کہ پی ٹی آئی نے بھی سیکھ لی. اور اب آپ ان کو کس طریقے سے کہیں کہ بھئی آپ اس عدالت کا حکم مانیں، ہر شخص کو عدالت کا حکم ماننا چاہیے، آج بھی میرا یہ خیال ہے کہ عدالت کا حکم پی ٹی آئی کو ماننا چاہیے، لیکن آپ کس طرح انہیں کہیں کہ آپ عدالت کا حکم مانیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جو عدالت کا حکم منوانے والے ہیں وہ خود نہیں عدالت کا حکم مانتے، جو منوانے والے ہیں انٹیریئر منسٹری، پرائم منسٹرز آفس، دیگر لوگ جو آج ہمیں کہہ رہے ہیں کہ عدالت کا حکم مانیں، ان کے اوپر جو خود حکم صادر کیے گئے انہوں نے نہیں مانے. اس ججمنٹ میں تو یہ بھی کہا گیا تھا نا کہ کوئی سیاسی کمیٹی تشکیل دی جائے جو ان جی کو میں کنونس کرنے کی کوشش اور میں ذرا کرے. اس کو مزید وہ بھی تھوڑا تو سا نہیں آگے کیا نا بڑھاتا چلوں. حکومت نے. میں اس کا تھرڈ پارٹ پلیز. اس عدالت کے حکم کے اندر عدالت نے میڈم آپ کو حکم دیا اسی وقت کہ آپ فی الفور، اور یہ 48 گھنٹے پہلے کی بات ہے، کہ آپ فی الفور ایک کمیٹی بنائیں، اس کمیٹی کو ہیڈ کریں انٹیریئر منسٹر، اس کے نیچے چیف کمشنر، سیکٹری انٹیریئر، ڈپٹی کمشنر، آپ باقی سب کو ڈالیں، آئی جی وغیرہ کو ڈالیں. تو میڈم میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جس آرڈر کو آپ چاہتی ہیں کہ پی ٹی آئی مانے، کیا آپ نے اس آرڈر کے تابع رہتے ہوئے آپ نے عدالت کا حکم مان کے کمیٹی نوٹیفائی کر دی ہے جو عدالت نے کہی تھی؟ جی 100 مجھے پلیز تھینک یو سعد صاحب فار آسکنگ می دیٹ کوشچن. انٹیریئر منسٹر صاحب کی جب گوہر خان سے بات ہوئی تو obviously انہوں نے اس کے اوپر بات کی کہ عدالت کا حکم ہے میڈم، آپ کمیٹی بنا دیں، انہوں نے فی الحال آپ عدالت کا حکم تو مانیں. آپ میری بات تو سنیں نا. ہم عدالت کا حکم مان رہے ہیں، تبھی ان سے انڈلج کر رہے ہیں، تبھی ان سے بات چیت کر رہے ہیں، ہم ان سے نیگوشیٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ جی آپ بتائیں کوئی ایشوز ہیں جو بھی ہے، کیسے اس کو آپ آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں. تو اس کے اوپر گوہر خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ میں پارٹی لیڈرشپ سے پوچھ کر آپ گوہر خان کے تابع تو نہیں ہیں، آپ عدالت کے تابع ہیں. آپ گوہر خان سے ہم عدالت کے تابع ہیں، پر ہم زبردستی تو نہیں کہا. تو پھر ہم کیا علیمہ خان سے پوچھیں یا ہم بشرا مانیکا سے پوچھیں جن کے بارے میں آج دوبارہ بیان آ گیا ہے؟ جب انہوں نے پورے پاکستان کو، جب انہوں نے کمیٹی نوٹیفائی کرنے میں، بیرسٹر صاحب کمیٹی نوٹیفائی کرنے میں 30 سیکنڈ لگتے ہیں. تو کر دینا، وہ 30 سیکنڈ 48 گھنٹے سے اگر نہیں پاس ہوئے تو وہ 48 گھنٹے کے 30 سیکنڈ ابھی استعمال کر لینا. ہم کمیٹی بھی نوٹیفائی کر دیں گے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم گوہر خان صاحب سے بات نہ کریں، مجھے پلیز بتائیے گا کہ ہم پھر کس سے بات کریں؟ نہیں ضرور کریں، گوہر خان صاحب سے بات کریں، جس مرضی سے بات کریں. وہ جو عدالت کا حکم جو آپ کہتے ہیں دوسری سائڈ مانے، آپ تو مان لیں اس کو، آپ مان لیں، پھر دوسری سائڈ سے کہیں کہ جی اپنے بندے نومینیٹ کر دیں. ہم تو مان رہے ہیں، تبھی ان کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں. کدھر ہے کمیٹی؟ وہ جو عدالت نے جو حکم دیا، کمیٹی بن جائے گی جب وہ بیٹھیں گے بات کرنے کے لیے، تو obviously کمیٹی بیٹھے گی. یا عدالت کا حکم یہ ہے کہ کمیٹی کو نوٹیفائی کر کے اس نوٹیفیکیشن کو عدالت کے باہر چپکا دیا جائے، یا عدالت کا حکم یہ ہے کہ کمیٹی بنا کے پی ٹی آئی کے ساتھ انگیج کیا جائے. نہیں میڈم، عدالت کا وہی حکم ہے جو آپ کو سمجھ تو کمیٹی ہی جا کے ان سے بات کرے گی. عدالت کا ہمیشہ وہی حکم ہے جو حکومت کو سمجھ آئے، وہی عدالت کا حکم ہے. اصل میں پی ٹی آئی کی طرح جو اس وقت کی حکومت ہے، ان کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ جو ہے صرف اور صرف سوشل میڈیا کی سیاست کرے، کمیٹی نوٹیفائی کر کے سوشل میڈیا پہ چلانے شروع کر دے، پیچھے جو ہے گانے لگا کے. ٹھیک ہے، اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں. ساتھ صاحب سے مجھے ایک سوال کمیٹی بنائی جا رہی ہے سو دیٹ وی کین انگیج ود دی پی ٹی آئی. ٹھیک ہے، اس پہ کام ہو رہا ہے. اچھا ساتھ صاحب، اگر مجھے قانونی اعتبار سے پلیز سمجھائیے گا، اگر خیبر پختونخوا کی بات کی جائے تو کے پی گورنمنٹ اپنے تمام تر وسائل کا استعمال کر رہی ہے، ایون 1122 کے جو دفاتر ہیں ان کو بھی یوز کیا جا رہا ہے اپنی سوشل میڈیا ٹیم کو ایکٹیو رکھنے کے لیے، ان کو سہولت فراہم کرنے کے لیے. اب اگر فیڈرل گورنمنٹ کی طرف آتے ہیں تو فیڈرل گورنمنٹ بھی ہمیں تمام تر ریسورسز استعمال کرتے ہوئے نظر آتی ہے. تو کیا قانون میں ایسی کوئی گنجائش موجود ہوتی ہے جہاں پہ آپ کی معیشت ڈگمگاتی ہے لیکن آپ کی تمام تر پولیٹیکل ایکٹیویٹیز اتنی ہائپ کے ساتھ اوپر جا رہی ہیں اور وہ نقصان کی طرف ہی جا رہی ہیں؟
देखिए, स्टेट रिसोर्सेज तो किसी को भी इस्तेमाल नहीं करने चाहिए, इसके अंदर कोई पॉलिटिकल डिवाइड नहीं है। जब कोई पॉलिटिकल पार्टी भी, माजी के अंदर पीपल्स पार्टी ने लॉन्ग मार्च की, दीगर लोगों ने लॉन्ग मार्चेस की जिनके पास सूबाई हुकूमतें मौजूद थी, अगर आप सूबाई हुकूमत का कोई भी उसके वसाइल इस्तेमाल करके इसको अपनी पॉलिटिकल प्रोटेस्ट के लिए, जो कि किसी हुकूमत की प्रोटेस्ट नहीं है, एक पॉलिटिकल जमात की और उनके सियासी वर्कर्स की मकासद हैं प्रोटेस्ट है, आपके। उनके लिए कोई बंदा भी स्टेट रिसोर्सेस नहीं इस्तेमाल कर सकता। माजी में नून लीग ने की, वो भी गलत थी, आज पीटीआई कर रही है, वो भी गलत है। माजी में पीपल्स पार्टी ने की, वो भी गलत थी। कोई बंदा भी इसको वो नहीं कर सकता। साथ ही साथ मैं दूसरी गुजारिश करूं, हमें इस मुल्क में एक बुनियादी बात को रिकग्नाइज, जवाब देना चाहिए, या हमें कम से कम कानूनी तौर पे इसका कोई सद्देबाब करना चाहिए। क्या हमारा राइट टू प्रोटेस्ट इस मुल्क में है या नहीं? अगर है तो वो किस वक्त इस्तेमाल हो सकता है? क्योंकि अब तक इस हुकूमत ने ये PDM 2 की जो हुकूमत है, इसने अब तक जितनी दफा कहा गया कि हम फलां जगह प्रोटेस्ट करना चाहते हैं, उन्होंने कहा वहां नहीं कर सकता। ठीक, मतलब दोनों कोई तरफ से प्रोटेस्ट मसाइल ऐसी हैं। नहीं जिस पे इन्होंने कहा गया हो कि फलां डेट को करनी है, उन्होंने कहा कि फलां डेट को नहीं हो सकती। उन्होंने कहा हम मीनार पाकिस्तान की बात करना चाहते हैं, उन्होंने कहा वो आप उधर चले जाएं रिंग। भाई, हमारा क्या कोई फंडामेंटल राइट है? क्या मैं अगर अपने वजीर आजम के दफ्तर के बाहर खड़ा होके, वजीर आजम के दफ्तर के बाहर खड़ा होके एक कागज पर लिख के कहना चाहता हूं कि मैं महंगाई के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहा हूं, क्या मेरा ये जमहूरी हक है इस मुल्क में? या ये मेरा जमहूरी हक सिर्फ तब बनेगा जब वो वजीर आजम जिसके खिलाफ मैं प्रोटेस्ट कर रहा हूं वो मुझे इसकी इजाजत देगा? इस बुनियादी सवाल को एक दफा आंसर कर लेना चाहिए। चलें, ठीक है। आमिना, आप इसको किस तरह जस्टिफाई करती हैं? साथ मेरे पास मैं मेरे इसको- सॉरी, मैं बैरिस्टर साहब के सवाल को बिल्कुल आंसर करना चाहती हूँ। बड़े तहम्मुल से मैंने इनकी बात सुनी और बड़े दिन से मैं इनकी बात बार बार सुन रही हूँ। मैंने पहले भी मेंशन किया है मैडम, कि आपकी प्लीज मेहरबानी। मुझे बता दें, ये मेरे से, जैसे मैंने कहा कि मैं बहुत मेरे से बेहतर वकील हैं, सीनियर वकील हैं, ज्यादा लॉ को समझते हैं, उनको पता है कि ऑल दीज राइट्स आर सब्जेक्ट टू रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस। मुझे प्लीज बताइए कि एक अवाम के लोग जब खून रेजी की बात करते हैं, जब लाशें गिराने की बात करते हैं, जब कफन पहनने और पहनाने की बात करते हैं, जब शहादत की बात करते हैं, और अल्लाह माफ करे, नाउजुबिल्ला शहादत इमरान खान के लिए मरने को ये लोग शहादत कहते हैं। तो अगर इस तरह की बातें हो रही हैं, और आज तक तो ये मुझे कहते थे कि मैडम आपकी क्या सराहियां हैं, मैडम आपको ऐसा लगता है। कल भी इन्होंने मुझसे बड़ी बहस की कि मैडम मेरे घर पे हमला आवर आपको लग रहा है कि होने वाले हैं। आज की तो तस्वीरें, अगर निमरा आप मुझे इजाजत दें तो मैं इनको अभी दिखा देती हूँ। पीटीआई के ऑफिशियल पेजेस से ट्वीट हुई हुई हैं जहां पे उन लोगों ने कहा हुआ है कि जी शहादत होगी या इनकलाब आएगा। तो अगर इन लोगों को ये समझते हैं कि पीसफुल प्रोटेस्ट है, और अगर इन लोगों को ये समझते हैं कि peaceful तो गवर्नमेंट को नहीं है, इज्जत देनी पाकिस्तान में चाहिए, नहीं हो रहा, मुझे भी please मेरा question add कीजिए। एंड एक और चीज मैं क्लैरिफाई कर दूं, मैं जी, एक और चीज क्लैरिफाई कर दूं कि मैं हरगिज ये नहीं कह रही कि हमें इन लोगों के साथ कोई जुल्म करना चाहिए या ज्यादती करनी चाहिए। ऑब्वियसली एक चीज ये है कि हमने लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन मेंटेन करनी है, एंड वंस एंड फॉर ऑल हमारी आवाम को वर्गलाने वालों को, हमारी आवाम को गलत रास्ते पे चलाने वालों को, जो इस तरह का सबक सिखाते हैं, जो ये काम करने पे मजबूर करते हैं आवाम को, उनको सबक सिखाने की जरूरत है। ठीक है। दिस मैडनेस नीड्स आमिना, लेकिन आप प्लीज मेरा क्वेश्चन ऐड कर लें। हमने अगर पहले देखा, आप ना प्लीज मेरा क्वेश्चन जी, ऐड प्लीज। कीजिएगा। मेरे पास इस वक्त मेरे हाथ में कुछ स्टेटिस्टिक्स हैं। वो ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ के धरनों से 2 अरब 70 करोड़ का नुकसान हुआ, और पिछले 6 माह की अगर बात की जाए तो लास्ट 6 मंथ्स के दौरान 1 अरब 20 करोड़ खर्च हुए। तो क्या रियासत के पास सामने इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है? हमारी मईशत बड़ी कमजोर है। सो ऑब्वियसली हुकूमत काम कर भी रही है, पॉजिटिव नताइज भी हमारे सामने आ रहे हैं, लेकिन मुझे प्लीज हेल्प कीजिएगा ये अंडरस्टैंड करने में कि इसके अलावा हुकूमत के पास कोई रास्ता नहीं है कि कंटेनर्स लगा के शहरों को बंद कर दिया जाए। नम्रा प्लीज 1 मिनट मुझे दीजिएगा, अगर ये आपकी स्क्रीन पे आई डोंट नो नजर आएगा या नहीं आएगा। ये साथ साहब को दिखा दें, ये जूम इन करके। ये इन्होंने कफन पहना हुआ है और खून गिरने की जो है वो उसको रेप्लिकेट जी, किया हुआ है visuals शायद हमने रेड देखे इंक हैं, से, ये देखे और उस हमने। पे लिखा हुआ है कफन पोश इनकलाब या शहादत।
ٹھیک ہے. سو اگر اس چیز کو ہم یہ کہہ رہے ہیں, انفارچونیٹلی آپ کے سوال کا جواب بھی اسی ویڈیو میں, اور یہ پی ٹی آئی آفیشیل سے ٹویٹ ہوئی بھی ہے, آپ کے سوال کا جواب بھی انفارچونیٹلی اسی ویڈیو کے اندر پوشیدہ ہے کہ اگر ہماری عوام اور ہمارے بچے, ہمارے ینگسٹرز ان چیزوں پہ اتر آئیں گے تو حکومت کے پاس کیا آپشن ہے. اینڈ واٹ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ از کہ حکومت اپنے لیے یہ نہیں کر رہی. اگر یہ آ کے ایک مثال ہے, خدا نخواستہ اگر 20 لوگ 100 لوگ 200 لوگ مارے بھی جاتے ہیں تو حکومت کا کیا جائے گا, ایسا ساتھ صاحب کو لگتا ہے. لیکن اگر حکومت آج کنٹینرز لگا رہی ہے, اگر حکومت آج اس چیز کو روکنے کی کوشش کر رہی ہے, اگر انٹیریئر منسٹر صاحب گوہر خان کے ساتھ ٹاکس میں ہیں تو وہ اسی لیے ہیں. انٹیریئر منسٹر نے اپنی پریس کانفرنس میں بھی کہا کہ ہم نہیں چاہتے کہ ایک بچے کا بھی نقصان ہو, ایک بچے کے اوپر بھی کوئی آنچ آئے. تو اب حکومت کیا کرے اگر اس طرح کی میڈنس, یہ بیسکلی جس طرح سے, اب پھر میں کہوں گی تو شاید بیرسٹر صاحب کو بہت برا لگے گا, لیکن جس طرح سے ٹیررسٹ جو ہیں وہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کے ان کی برین واشنگ اس طریقے سے کرتے کہ ان کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے, ٹھیک اور غلط کا فرق ختم ہو جاتا ہے, کانسیکوینسز کی سمجھ ختم ہو جاتی ہے کہ اس سے ہمیں کیا نقصان ہو سکتا ہے جو ہم کرنے جا رہے ہیں, اپنی جان پہ کھیل کر ایک بومب سوسائڈ بامبر بن جاتے ہیں. تو اسی طرح کی سچویشن انفارچونیٹلی یہاں پہ کریٹ ہو گئی ہے, اور ہمیں ضرورت ہے کہ ان برین واشڈ بچوں کو سمجھائیں اور رائے راست پر لے کر تحریک انصاف کو اس پہ کام کرنا چاہیے. ساتھ صاحب آپ کی کیا رائے ہے؟ میرا جو سوال تھا آمنہ سے وہی آپ سے بھی ہوگا, کیا حکومت کے پاس اس کے علاوہ کبھی کوئی آپشن, اور یہ میں پی ایم ایل این کی بات نہیں کری, میں ایک جنرل بات کری ہوں, کوئی بھی حکومت ہمارے ہاں جب بھی آتی ہے تو یہی سب ہو رہا ہوتا ہے. دیکھیے ماضی میں تو اس طرح کی حکومتیں بھی شاید آئی ہیں, مجھے یاد نہیں, لیکن چند سال پہلے کم از کم ایک ایسی حکومت تھی جس نے آنے والے پروٹیسٹ کو ویلکم کیا تھا. جب وہ ڈی چوک کے اندر بیٹھے تھے تو ان کو کمبل اور پانی اور چائے پہنچائی تھی. بالکل, آئی تھنک آپ 2014 کی بات کر رہے ہیں جب میاں نواز شریف کی حکومت تھی اور پی ٹی آئی کے دھرنے کو ہم نے ویلکم کیا تھا. میڈم دیکھیں, ہم نا ایک بات کے اندر تفریق کر لیتے ہیں آپ کی اجازت سے. میرے تو دلوں کے وزیر اعظم ویسے ہی نواز شریف صاحب ہیں. آپ مجھے اپنی پارٹی کا ایک چھوٹا سا کارکن سمجھیں. ہم بحث جیتنے کے لیے بحث نہیں کر رہے, ہم ملک کے مفاد کے لیے بحث کر رہے ہیں. گزارش یہ ہے کہ آج تک, سوری میڈم, آپ کی گزارش یہ ہے, آپ اگر میرے ساتھ یا ہم اگر آپس میں ایک لفظی بحث کرتے رہیں گے, میں نے کہا کہ میں نے تسلیم کر لیا, آج تک اس ملک میں جتنا اچھا ہوا ہے وہ آپ کی پارٹی کے علاوہ کسی نے کیا نہیں. آج تک اس ملک میں جتنا برا ہوا ہے وہ ہم جیسے غریبوں کے علاوہ کسی نے نہیں کیا, اور آپ کے سیاسی مخالفین کے علاوہ کسی نے نہیں کیا. اس بات کو تسلیم کر لیتے ہیں. جو کھانا کھلایا تھا وہ بھی آپ نے کھلایا تھا, پناہ گاہیں بھی آپ نے بنائی تھیں, ہیلتھ کارڈز بھی آپ کے آئیڈیاز تھے, اس ملک کے اندر ترقی بھی آپ نے کی, سڑکیں بھی آپ, ہر چیز آپ نے کی, ساری خوشیاں آپ کی. لیکن اب میڈم کچھ لوگ آپ سے نالاں ہیں, کیا آپ ان کا مسئلہ سالو کرنا چاہتی ہیں یا آپ ان پہ طنز و مزاح کرنا چاہتی ہیں؟ چلیں ساتھ صاحب اس کا جواب آمنہ سے لیتے ہیں بریک کے بعد. ناظرین یہاں پہ ہم شامل کرنے لگے ایک بریک, ہمارے ساتھ ہی رہیے, گفتگو کا سلسلہ جاری رہتا ہے. ویلکم بیک ٹو پبلک پلس. اس سیگمنٹ میں ہم بات کرنے لگے کہ بانی تحریک انصاف عمران خان اور بشرا بی بی کے کیسز جو ہیں ان کی قانونی حیثیت کیا ہے اور قانونی مستقبل کیا ہو سکتا ہے. ساتھ ساتھ 25 نومبر کو کیا ہونے جا رہا ہے. عمران خان نے اوبیسلی 24 نومبر کی تاریخ دی, کچھ سوچ کے دی, وہ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ 24 سے پہلے کی تاریخ پہ ہی جو قیادت ہے خاص طور پہ عمران خان صاحب وہ باہر آ جائیں. لیکن 190 ملین پاؤنڈ پہ جو ہے فرد جرم عائد ہونے جا رہی ہے 25 نومبر کو. سو لیگلی اس کی کیا سٹینڈنگ ہے؟ دیکھیے, ہر بندہ اس بات کو ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ جو بھی نیکسٹ ڈیٹ ہوگی 190 ملین پاؤنڈ والی, اس کے اندر ان پہ فرد جرم عائد ہو جائے گی. ایکسپیکٹڈ وہ 25 کو ہے, 25 کو نہیں ہوئی, اگر کوئی کچھ ڈیلے ہو گئی تو جو بھی نیکسٹ ڈیٹ ہوگی 26, 27, 28, اس پہ ان کو فرد جرم عائد ہو جائے گی. اس سے عمران خان صاحب کے لیگل سٹیٹس میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. وہ زیر حراست ہیں کچھ مقدمات میں, وہ ویسے ہی چلتا رہے گا. فرد جرم عائد ہونے سے کنوکشن نہیں ہوتی. فرد جرم جو ہے وہ ایک چارج شیٹ ہوتی ہے کرمنل ٹرائل کے اندر. سٹیٹس کسی بھی شخص کا, خواہ وہ اس کا سیاسی سٹیٹس ہو, اس کا کرمنل سٹیٹس ہو, سیاسی سٹیٹس کا مطلب کہ کوئی ڈسکوالیفیکیشن کی پاسبلٹی ہو, یا اس کا کرمنل سٹیٹس ہو, کرمنل ریکارڈ کا, وہ صرف جب کسی کو سزا دی جاتی ہے تب اس کا چینج ہوتا ہے. ہم تو جیسے کہ آپ جانتی ہیں, میں جس پارٹی سے ہمدردی ہے میری, پاکستان مسلم لیگ نون کی, میڈم سے انفلوئنس ہو کے میں
تو ہم تو اس بات میں یقین رکھتے ہیں کہ فرد جرم عائد ہونے سے کچھ نہیں ہوتا. ہمارا تو وزیر اعظم اس دن بن گیا تھا وزیر اعظم جس دن اس پہ فرد جرم عائد ہونی تھی. تو ہم بالکل اس بات میں کوئی زیادہ یقین نہیں رکھتے. ہم شور کہ عمران خان صاحب بھی ول بی آل رائٹ ان دس. چلیں ٹھیک ہو گیا. اچھا آمنہ، سابق خاتون اول پہ جو ہے وہ 4 علاقوں میں اس وقت 4 شہروں میں 4 جگہوں پہ اس وقت جو ہے نا وہ مقدمات درج کیے جا چکے ہیں. میرے پاس جو خبریں ہیں اس میں ملتان ہے، ڈیرہ غازی خان ہے، لیا ہے. سو اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو بیان دیا بشرا بی بی نے اس کے نتیجے میں جو یہ کیسز ہونے جا رہے ہیں ان پہ یہ کوئی مسئلے والی بات ہو سکتی ہے زیادہ ان کے لیے؟ دیکھیں نمرہ، ان کے اوپر جو مقدمات درج کیے گئے وہ بڑے بیسک اور سمپل سی بات ہے. ایک اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ صرف کوئی گورنمنٹ نے ان کے اوپر جو مقدمات درج کیے ہیں وہ نہیں ہے. ان کو خود کی پارٹی کو، ان کی خود کی پارٹی کو بھی اس چیز کا احساس ہے، اس غلطی کا بھی احساس ہے. کیونکہ اگر آپ نوٹ کریں تو انہوں نے وہ ویڈیو پہلے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ سے اتاری، اس کے بعد اس ویڈیو کی وضاحتیں بھی دینی شروع کر دیں. اس کے بعد ابھی تھوڑی دیر پہلے میں دیکھ رہی تھی کہ پی ٹی آئی آفیشیل اکاؤنٹس نے جو ہے وہ ایم بی ایس کے ساتھ تصویریں لگائی عمران خان صاحب کی، اور پھر عمران خان کا کوئی وہ سب بیان سیاسی چلایا. ہے. میں یہ پوچھ رہی ہوں کہ ایک جو حکومت کا ایک نیریٹو ہے کہ ملک مخالف انہوں نے بیانیہ دیا ہے نا، ایک دوست ملک کو جو ہے انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے. دیکھیے اس طرح کی صورتحال میں کیا ہوتا ہے؟ یہ فیکٹس ہیں، یہ that's what I'm saying. یہ بالکل فیکٹس ہیں اور ان کے اوپر جو مقدمات ہیں obviously دیکھیں فیصلہ کسی قسم کا بھی جو ہے وہ گورنمنٹ نہیں کرے گی. گورنمنٹ نے کوئی پرسنل ایجنڈا پہ کام نہیں کرنا. یہ گورنمنٹ کا پریروگیٹو ہے کہ گورنمنٹ اگر اس طرح کی کوئی جو ہے چیز ان کے خلاف انیشیٹ کرتی ہے، جو فیصلے ہونے وہ تو عدالتوں میں ہونے. اب عدالتوں کی پریروگیٹو ہے، عدالت جیسے فیصلہ کرے گی ہم تو عدالت کے فیصلے کو مانیں گے بھی، اس کا احترام بھی کریں گے. ساتھ صاحب نے پہلے گلا کیا ہم سے کہ ہم عدالت کے فیصلے نہیں مانتے، تو ہم ان کی مشکل کو آسان کریں گے اور عدالتیں جو بشرا بی بی کے خلاف فیصلہ دیں گی اس کو پوری طرح مانیں گے. میں تو پچھلی بریک میں جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ میرا تو دل بدل چکا ہے. اب مجھے راہ حق نظر آ گیا ہے اور دلوں کے وزیر اعظم کے ساتھ میری دھڑکن بھی دھڑکتی ہے. میں آپ سے صرف پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اگر یہ بالکل آپ نے درست کہا کہ بشرا بی بی نے جو بیان دیا اس سے ہمارے فارن ریلیشنز میں کچھ خلل پڑ سکتا ہے، آپ اسے پروسیکیوٹ کرنا چاہتی ہیں. اگر ایک صوبے کی چیف منسٹر ہوں اور وہ ایک دوست ملک کے سفیر کو یہ کہہ دیں کہ بندے تو مرتے رہتے ہیں، اس کے اندر کوئی مسئلہ نہیں، اور وہ سفیر اتنا برا منائے کہ وہ خاص طور پہ اس پہ شکایت کرے، کیا یہ بھی دوست ممالک کے ساتھ تعلقات خراب کرنے کے مترادف ہوگا یا یہ اس کیٹیگری میں فال نہیں کرتا؟ دیکھیے یہ ڈیفینیٹلی اس کیٹیگری میں اس لیے فال نہیں کرتا کیونکہ اگر دو لوگوں کے بیچ میں کوئی کانورسیشن ہوئی، جہاں پر بھی کنہیں دو لوگوں کے درمیان کوئی کانورسیشن ہوتی ہے، بھلے وہ دوست ہوں، بھلے وہ دشمن ہوں، چاہے وہ سفیر ہو اور چیف ہوں، منسٹر پولیٹیکل اینٹیٹیز ہوں، نہیں obviously دیکھیں سفیر ہو وہ برا منائے، وہ خاص طور پہ کمپلین کریں اس بارے میں، تو بھی کوئی مسئلہ نہیں. میں اسی پہ جا رہی ہوں. آئی ایم ٹیکنگ اٹ ٹو دیٹ لیول. obviously اگر انہوں نے کسی چیز کو برا منایا تو دیٹ ایشو پرچہ تو نہیں ہونا چاہیے. بات یہ بشرا بی بی والا کہ فارن ریلیشنز خراب کیے، اس کا پرچہ تو نہیں بنتا. نہیں فارن ریلیشنز بالکل خراب نہیں کیے. میں یہی کہہ رہی ہوں کہ جہاں پہ دو لوگ گفتگو کرتے ہیں وہاں پہ کبھی کوئی بات اچھی بھی لگ سکتی ہے، کبھی کوئی بات بری بھی لگ سکتی ہے. اگر آپ اس کو ایکویٹ کریں گے سعودی عرب کے ولی عہد کو الزام دینے سے کہ جی پاکستان اچھا ایک اور چیز ساتھ ساتھ میں کلیئر کر دوں کہ ایک الزام نہیں لگایا گیا. سعودی عرب کے ولی عہد پہ بشرا بی بی نے 2 الزامات لگائے. انہوں نے ایک الزام لگایا عمران خان کی حکومت کو ہٹانے کا، اس سے بدتر الزام انہوں نے لگایا سعودی عرب میں شریعت ختم کرنے کا. سزائے موت ہونی چاہیے اس طرح کی. آپ نے درست کہا بشرا بی بی کو، تو آپ نے درست کہا، تو آپ کیسے ہمیں تو بالکل کنوکٹ کر کے سزائے موت دے دینی چاہیے. لیکن میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ یہ بیان سزائے موت کا مستحق ہے، اور اگر ایک ایسا بیان ہو جس پہ واقعی ملک ناراض ہو جائے، دوسرا اس کا سفیر کمپلین کرے، حکومت کو وضاحت دینی پڑ جائے، اس میں تو کوئی پرچہ نہیں بنتا. صاحب پہلے میں نے آپ کو کہا تھینک یو فار کلیریفائنگ. آپ نے خود کلیریفائی کر دیا کہ حکومت نے وضاحت دے دی، وہ چیز کلیریفائی ہو گئی. دو لوگ جب گفتگو کرتے ہیں، میں اور آپ گفتگو کرتے ہیں، میں نے ابھی آپ کو بریک میں میسج کیا کہ آپ نے برا نہیں منایا میرے کامنٹ کا. جب دو لوگ گفتگو کرتے ہیں تو اس میں اچھی بری بات ہو سکتی ہے، اس کو آپ ایسے ملک دشمن بیان سے ایکویٹ نہیں کر سکتے. مجھے سمجھ آ گئی. میں یہی رہنمائی چاہ رہا تھا. میڈم میری پارٹی کی لیڈر بھی ہیں، تو میں رہنمائی چاہ رہا تھا کہ ایک طرف تو یہ تقریباً سزائے موت کے مرتکب ہوتا ہے یہ والا بیان، یا بہت ہی سیریس سزا دینی چاہیے اگر کسی نے کوئی بات کی ہے.
दूसरी तरफ और देनी इस वजह से चाहिए क्योंकि इस बयान पे जो बिल्कुल गलत बयान है, हम उस बयान के साथ नहीं हैं, ठीक है, जो बिल्कुल गलत बयान है, उसकी वजह से शायद पाकिस्तान के मामलात हमारे एक दोस्त ममालिक से खराब हो जाए। दूसरी तरफ एक ऐसा बयान भी है जिसमें शायद खराब नहीं हो, खराब हो गए, जिसकी वजह से हमें कुछ वजाहतें देनी पड़ी, दीगर काम करने पड़े। मैं सिर्फ कानून की रहनुमाई चाहता था, सियासी रहनुमाई भी। मैडम ने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि इसको तो सख्त तरीन सजा देनी चाहिए और ये दो लोगों की आपस में मुलाकात है, इसमें कोई ज्यादा मसला नहीं। अच्छा, लेकिन यही सवाल जो मैंने आमिना से पूछा था वो मैं आपसे भी पूछूंगी कि बुशरा बीबी, जैसे मैंने कल कहा था कि आवेल मुझे मार वाली बात हो गई उनके साथ, अगर कानूनी एतबार से अगर देखा जाए तो कितनी मुश्किल खड़ी हो सकती है इस बयान की वजह से बुशरा बीबी के लिए, क्योंकि ऑब्वियसली एफआईआर और वो सब मामला देखिए सियासी बातें एक तरफ जी, आर्टिकल 19 आर्टिकल 19 वो आर्टिकल है आईन पाकिस्तान का जो किसी को भी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन देता है। ठीक है, उस आर्टिकल के अंदर तहरीर शुदा है कि पार्लियामान के पास ये इख्तियार है कि वो एक ऐसी कानून साजी करे, एक या एक से ज्यादा ऐसी कानून साजी करें जिस कानून साजी के थ्रू वो कुछ रिस्ट्रिक्शंस प्लेस करें चंद मखसूस चीजों पे जिस पे फ्री स्पीच अप्लाई नहीं होती। उसमें से एक है रिलेशंस विद फ्रेंडली रिलेशंस विद कंट्रीज, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, उसमें स्टेट इंस्टीट्यूशंस हैं, पब्लिक ऑर्डर है। तो ये बात तो बिल्कुल वाज़ेह है आईन पाकिस्तान के अंदर कि आप कोई ऐसी बात नहीं कर सकते, वो फ्रीडम ऑफ स्पीच के जुमरे में नहीं फॉल करती जिसकी वजह से किसी दूसरे ममालिक से, दोस्त ममालिक से पाकिस्तान के ताल्लुकात खराब हो जाए। अब जहां पे हमें थोड़ी सियासी रहनुमाई चाहिए थी, कानूनी भी मैडम से उन्होंने वजाहत कर दी, वो ये है कि एक बयान की वजह से शायद ये मामलात खराब हो, हमने उसके ऊपर एफआईआर काटी, सख्त सजा देना चाहते हैं। दूसरी तरफ एक ऐसा बयान है जिसकी वजह से हो गए, लेकिन क्योंकि वो पर्सनल कॉन्वर्सेशन थी, मैडम ने कहा, तो इसलिए वो ठीक है, मैं समझ गया बात। ठीक है। अच्छा आमिना, ये बताइएगा कि जो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्लान कर रही है, जो 24 को होने जा रहे हैं, कई हमें बाज हल्कों से ये आवाज भी सुनाई दी कि कुछ शराइत में शायद कोई फ्लेक्सिबिलिटी शो कर दी जाए, जैसे कि अगर तहरीक इंसाफ इस बात पे अग्री कर जाती है कि बनी गाला मुंतकिल कर दिया जाए बानी तहरीक इंसाफ को, सो ऐसी किसी सिचुएशन पे आपके पास कोई मालूमात है कि गवर्नमेंट इसके बारे में सोच सकती है? देखिए नम्रा, इस वक्त तो गवर्नमेंट अपना मौक़िफ़ बहुत क्लियरली बता चुकी है। इंटीरियर मिनिस्टर भी इस चीज़ को खुद भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए आवाम तक भी पहुंचा चुके हैं और बैरिस्टर गौहर को भी, कि इस वक्त किसी किस्म के किसी एहतजाज की, किसी चीज़ की कोई इजाज़त नहीं दी जाएगी। नॉट ओनली नहीं दी जाएगी, किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, अगर रूल्स को तोड़ा गया, अगर ऑर्डर्स को तोड़ा गया, ऑर्डर्स को फॉलो ना किया गया, तो फिर उनके खिलाफ स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा। साथ साथ बहुत अम्यूज हो रहे हैं मेरी बात से, बट आई एम जस्ट स्टेटिंग द फैक्ट्स हियर। ठीक है, सो ये चीज़ है। और दूसरा, अभी कुछ देर पहले मैंने आपके न्यूज़ चैनल पर ही देखा कि कुछ खबरें ऐसी ऑलरेडी पीटीआई की तरफ से आ रही हैं। उन्होंने ओवरसीज पाकिस्तानियों को भी कहा है कि अपने अपने शहर में, और अब उन्होंने पाकिस्तान में भी लोगों को कहना शुरू कर दिया है कि आप अपने अपने शहर में एहतजाज कर लें। सो ये पहला इनकलाब है, पहला खूनी इनकलाब है जो शुरू होने से पहले ही बेचारा खत्म होने लग गया है। सो आई डोंट थिंक देयर इज मच सीरियसनेस टू इट। अनफॉर्चुनेट बात है कि सिर्फ आप पाकिस्तान की जो है अंदर एक फजूल किस्म की एक न्यूसेंस आपने फैलाई हुई है, लोगों को तंग कर रहे हैं, आवाम को तंग कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, निकलना जब उससे कुछ भी नहीं है। सो आई डोंट सी द पर्पस ऑफ ऑल ऑफ दिस। ठीक हो गया। अच्छा, एक छोटी सी वजाहत और भी अगर मैं मैम से कर सकूं। मैम, ये जो आप बच्चों के खिलाफ कार्रवाई करने की हुकूमत का थ्रेट है कि हम उनके पासपोर्ट्स ये कर देंगे, आईडी कार्ड्स बंद कर देंगे, उनके परमानेंट क्रिमिनल रिकॉर्ड्स बना देंगे, हम उनकी तकदीरों में नाकामी लिख देंगे, जो बंदा भी इसमें इस खुदा न खास्ता इस प्रोटेस्ट में आएगा हम उसको बर्बाद कर देंगे। वो बहुत सारे लोग आपको देख रहे हैं, सुन रहे हैं। ये बताइए कि इसका कोई कानून मौजूद है? जिम्मेदाराना स्टेटमेंट की उम्मीद नहीं रखती हूं। आईजी साहब, आईजी इस्लामाबाद कह चुके हैं ना आपकी हुकूमत के, तो इंटीरियर मिनिस्टर भी कह चुके हैं। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि पासपोर्ट एक्ट में, सिटीजन्स एक्ट में, सिटीजनशिप एक्ट है 1974 का, पासपोर्ट एक्ट भी आपकी से गुजरा होगा, कोई उसमें इस तरह की शक मौजूद है कि एक बंदा प्रोटेस्ट के अंदर जाएगा तो उसकी पासपोर्ट या सिटीजनशिप पे कदगन लग सकती है? प्लीज लेट मी क्लैरिफाई दैट फॉर यू। प्लीज लेट मी क्लैरिफाई दैट फॉर यू। द ओनली थिंग दैट हैज बीन सेड इज कि कोई भी शख्स जो है जो इस तरह के प्रोटेस्ट के अंदर शामिल होगा, और इस तरह से मेरी मुराद है वायलेंट प्रोटेस्ट के अंदर शरीक होगा, तो ऑब्वियसली जो पुलिस से एक कैरेक्टर सर्टिफिकेट मिलता है, जो आपको मेरे से बेहतर पता है कि तमाम चीजों के लिए नेसेसरी होता है फॉर वीजा। मैं आईजी साहब की स्टेटमेंट पढ़ देता हूँ, वो पासपोर्ट और मैं आईजी साहब की स्टेटमेंट पढ़ देता हूँ, वो बात कर रहे हैं आईडी कार्ड्स और परमानेंट क्रिमिनल रिकॉर्ड की। मैं आपसे पूछना ये चाहता हूँ
देखिए तो कोई आईजी तरीका साहब की है स्टेटमेंट जो है, इसका? मुझे नहीं, मैंने तो खैर उनकी स्टेटमेंट नहीं सुनी है। उन्होंने ऐसा अगर कहा है तो मैं आपको ये बताऊं कि ऐसी गवर्नमेंट की कोई स्टेटेड पॉलिसी नहीं है, ठीक। ना ही ये चलें, किसी ठीक, गवर्नमेंट ठीक। जो ठीक। इस वक्त फेडरल हो गया, गवर्नमेंट government है, का। ना ही पंजाब गवर्नमेंट है, उन्होंने इस तरह की कोई पॉलिसी नहीं दी है। देयर माइट बी अ मिसअंडरस्टैंडिंग, शायद वो समझाने का उनका अंदाज ऐसा हो कि वो इस अंदाज में समझा मैम, रहे इसीलिए हैं। हमने आपका क्लैरिफाई point कर पे- लिया। जी, आपका point of view आ गया। वी शुड जी, गिव जी। हिम दैट बेनिफिट ऑफ डाउट। ठीक जी, हो गया, जरूर। मुझे ब्रेक की कॉल आ गई है नाज़रीन। हमारी गुफ्तगू का सिलसिला, बुलेटिन गुफ्तगू का ये सिलसिला जारी रहेगा। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक टू पब्लिक पल्स प्रोग्राम के ये जो हमारा तीसरा सेगमेंट है, तीसरा हिस्सा है, इसमें हम बात करने लगे कि ये जो सब एहतजाजी सियासत है पाकिस्तान में, ये नई बिल्कुल नहीं है, ये बल्कि हमारी तारीख का हिस्सा बन चुकी है। हमारा हाल भी यही है और अल्लाह ना करे कि हमारा मुस्तकबिल ये हो, लेकिन इसकी वजह से हमारी मईशत बहुत बुरी तरह से मुतासर होती है। उसके अलावा हमें सिक्योरिटी चैलेंजेस जो कि ऑलरेडी इतनी बड़ी हद तक हमें दरपेश हैं, वो मजीद हमें निमटना पड़ता है उन चैलेंजेस से भी। तो ये जो मौजूदा सियासी तनाव है, ये कितना खतरनाक है, इस पर हम बात करने लगे। साथ साथ मैंने पहले आमना से कुछ स्टेटिस्टिक्स शेयर भी किए थे। अब वो कोई भी नंबर हो, चाहे वो 1 लाख का भी है, तो आपकी मईशत को वो नुकसान हो रहा है। वो 1 लाख से आप कोई 2 फैमिलीज रन कर सकते हैं, 3 फैमिलीज रन कर सकते हैं। सो आपको नहीं लगता कि हमें फुल स्टॉप लेके आने की जरूरत पड़ेगी कहीं पे? डायलॉग के लिए सब सियासी जमातों को देखिए, ready रहना चाहिए। देखिए, अगर इफ आई हैड मैजिक वॉन्ड तो दुआ ये है कि हमारी सियासत के जितने भी मसाइल आए, बाकी दुनिया के अंदर भी तो लोग सियासी डिसएग्री करते हैं ना, डेमोक्रेट्स के रिपब्लिकन्स का सियासी डिसएग्रीमेंट है, कांग्रेस का बीजेपी का सियासी डिसएग्रीमेंट है, लिबरल्स का टोरीज के साथ सियासी डिसएग्रीमेंट है इंग्लैंड में, बाकी दुनिया में भी सियासी डिसएग्रीमेंट्स हैं। लेकिन क्योंकि सियासी डिसएग्रीमेंट को रिजॉल्व करने का एक दूसरे के ऊपर कॉन्फिडेंस होता है, कुछ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स होते हैं, एक दूसरे को लोग ट्रस्ट करते हैं, को मुनासिब बात करते हैं, तो वो सियासी मामलात सियासी लोग आपस में रिजॉल्व कर लेते हैं और लोगों को नहीं निकालना पड़ता। हाँ, लोग कब निकले? जब सियासी मसला ऐसा हो गया कि आपस में रिजॉल्व नहीं करना पड़ा, लोग ब्रेक्जिट के ऊपर इंग्लैंड की सड़कों के ऊपर निकल आए। लोग तब निकले जब डोनाल्ड ट्रंप की ट्रांसफर ऑफ पावर के ऊपर सियासी मसला ऐसा पड़ गया जो सियासतदान आपस में रिजॉल्व नहीं कर सके, तो आपने देखा कि कैपिटल हिल के ऊपर अमेरिका के अंदर भी दंगा फसाद हो गया। अगर कोई तरीका बन जाए कि हमारे सियासी लोग अच्छे बुरे फैसले, चले 2 अच्छे होंगे फैसले, 2 गलत होंगे, हमें जिस तरह के कभी यकीन है कम से कम इस प्लेटफॉर्म के, इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से, कि उन सब में नून लीग हर चीज में ठीक होगी और पीटीआई हर चीज में गलत होगी, तो भी अगर आपस में बैठ के थोड़ा सा गिव एंड टेक कर लें तो किसी को सड़क के ऊपर निकलने की जरूरत नहीं। मसला ये कि ऑपोजिशन ने गलत बात की, बहुत ही फजूल ऑपोजिशन है। मैं तो अब मैंने जैसे आपसे कहा कि अपने दिलों के वजीर आजम के साथ इसमें चलना चाहता हूं। भाई हमारे बहुत ही फजूल ये पीटीआई की ऑपोजिशन है, लेकिन किसी वजह से वो पिछले 1.5-2 साल से आपसे चंद बातें कर रहे हैं। वो कह रहे हैं हमारे साथ ये ज्यादती हो रही है, ये ज्यादती हो रही है, ये ज्यादती हो रही है। अगर कोई तरीका निकल आए कि इन ज्यादतियों को कुछ कमरों में कुछ मुअज़्ज़िब लोग जो एक दूसरे पे एतबार करते हो बैठ के रिजॉल्व कर लें, तो लोगों को निकलने का कोई जरूरत नहीं होगी। हाँ, अगर आप उनकी खलिश को इस तरह दूर करें कि रात को आके घरों से बंदों को उठा लिया जाए और रेहाना डार और इस तरह की चीजें सोशल मीडिया पे चल रही हों, तो फिर नेचुरली लोगों के अंदर एक गुस्सा पैदा होगा। और उस गुस्से को हमने देखा है कि वो तुनीजिया की सड़कों के ऊपर अरब स्प्रिंग हो, बांग्लादेश हो, श्रीलंका हो, लोगों का गुस्सा किस तरह निकलेगा ये कानून के दायरे में नहीं आता। मैं आपसे पेमरा के कानून के अंदर रह के ये बात करना चाहता हूं, लेकिन अगर मैं गुस्से से मजबूरी में आपे से बाहर हो जाऊं तो मुझे ये फिक्र नहीं होगी कि पेमरा का कानून क्या कहता है, फिर हमारी लड़ाई हो जाएगी। आप क्यों लोगों को मुआशरे को उस लम्हे पे लेके आ रहे हैं? इससे पहले रिजॉल्व करने के तरीके होने चाहिए, रिजॉल्व करने के तरीके होने चाहिए। अच्छा आमिना, मैं आपके साथ एक खबर भी शेयर करती हूँ, उस खबर को आप प्लीज आंसर कीजिएगा। हमारे पास 1.5 मिनट्स ही रह गए। कुछ नंबर्स के मुताबिक 80 करोड़ रुपए किराए पर लिए गए, 3000 कंटेनर्स के मालिकान को अदा किए गए, 90 करोड़ से ज्यादा सिक्योरिटी एहलकारों की ट्रांसपोर्ट पर खर्च हुए, जबकि लगभग 1.5 अरब रुपए जो है उसके अखराजात पुलिस के खाने और ट्रांसपोर्ट पर खर्च हुए। और इस तरह हमारे पास हजारों की तादाद में पुलिस एहलकार, एफसी, रेंजर्स, तमाम इदारों से जो एहलकार हैं वो हमारे पास मौजूद है। सो आपको नहीं लगता कि इस तरह की जब हुकूमत अखराजात कर रही होती है और उसके नतीजे में जो सी पैक जैसे अहम और इंतहाई अहम प्रोजेक्ट्स जो हैं वो नजरअंदाज हो जाते हैं और उन पर बहुत असर पड़ता है, सो इसके लिए गवर्नमेंट को मजीद कोई रास्तों के बारे में नहीं सोचना चाहिए?
थैंक यू नम्रा। बड़ी इंटरेस्टिंग बात ये है कि आपने और साद साहब ने बिल्कुल एक ही चीज की जो इन्होंने कहा। इन्होंने जिस तरह की बातें की मैंने और खबर इन्होंने शेयर कहा की है कि जी सिर्फ। मुज़ाकरात नहीं करते, बात क्यों नहीं करते। नहीं, मैं आपकी खबर पे भी आती हूँ क्योंकि आपने खबर का वो रुख दिखाया जो मेरा नहीं ख्याल कि कोई और देख पाता आपके दिखाए बगैर। क्योंकि असल बात ये है कि हमें ये अंडरस्टैंड करना चाहिए कि अगर हुकूमत को ये सारे पैसे खर्च करने पड़ रहे हैं तो इस इंतशारी टोले को रोकने के लिए करने पड़ रहे हैं, इसलिए नहीं करने पड़ रहे हैं कि उनको भी अपना हुकूमत किरदार को अदा शौक करना है चाहिए, बिल्कुल ऐसे ही है, वो भी अपनी गलत कर पुलिस रहे की हैं। नफरी को जो है वो ट्रांसपोर्ट करने का इसलिए नहीं करने पड़ रहे कि हुकूमत को शायद कोई चीफ मिनिस्टर को या वजीर आजम को जो है अच्छे लगते हैं, खूबसूरत लगते हैं कंटेनर्स। वो चाहते हैं सुबह उठ के जब मैं प्राइम मिनिस्टर हाउस के पर्दे खोलूं तो मुझे कंटेनर्स नजर आएंगे। यही अनफॉर्चुनेट रियलिटीज हैं जिनको हम आवाम को समझाना चाहते हैं। जैसे आपने उसका कोई और एंगल लिया, उसी तरह साद साहब ने कहा कि जी मुज़ाकरात क्यों नहीं होते, उनकी बात क्यों नहीं सुनते। उनकी बात इसलिए नहीं सुनते कि इनका कप्तान पहले दिन से सिर्फ ये कहता है कि मुझे वजीर आजम की कुर्सी पे बैठाओगे, इमरान खान है तो पाकिस्तान है वरना पाकिस्तान नहीं है। अगर इन्होंने नहीं सुना तो उसकी भी मैं वीडियोस इनको पीटीआई के ऑफिशियल सोशल मीडिया पेजेस पे दिखा दूंगी। ऐसे शख्स से इनको आज ये नजर आ रहा है कि जी वो मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। इनको ये नजर नहीं आ रहा कि पिछले 2.5 साल से पीडीएम गवर्नमेंट थी या आज फेडरल गवर्नमेंट है, पंजाब गवर्नमेंट है, तमाम गवर्नमेंट्स पीटीआई के लोगों से मुज़ाकरात करने की कोशिश कर रही हैं। इनके वजीर आला को बुला के 4 दफा मिल चुके हैं, उनको 10 दफा इनके पार्लियामेंटेरियंस को कह चुके हैं कि मिलके काम करें, लेट्स पुट आवर डिफरेंसेस बिहाइंड अस। इनको ठीक- वो ठीक है, हमने हजारों आपका point आगे ऑफर्स, closing की हजारों call आ गुड गई है मुझे। जेस्चर्स नजर नहीं आए, लेकिन इनको सही। आज का वो जेस्चर नजर आया कि जिस वक्त ये मुल्क पे हमला आवर हो रहे ठीक है, हैं और हमने आपका हुकूमत ने point of कहा view कि आ हम गया। टॉलरेट नहीं करेंगे, इनको सिर्फ वो नजर आया। जी ठीक है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया कि हुकूमत की भी मजबूरी है। ऑपोजिशन जाहिर है क्योंकि वो एहतजाज करने के लिए बाहर निकल आती है और उसको मैनेज करने के लिए हुकूमत के पास कोई और ऑप्शन नहीं। और ये बात पहले भी वजीर दाखिला भी कह चुके हैं कि वी डू नॉट हैव एनी अदर ऑप्शन। नाज़रीन, आज की एपिसोड से इतना ही। आपने हमारी गुफ्तगू मुलाहिजा। कल आपसे मुलाकात होती है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।